अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। ये वीडियो आप लोग की रिक्वेस्टेड वीडियो है। ये इनडायरेक्टली रिक्वेस्टेड है क्योंकि आप लोगों ने मुझसे लास्ट लाइव सेशंस में और उससे पहले भी कमेंट्स में काफ़ी दफ़ा पूछा है कि हमारे बच्चे का वज़न इतना है तो क्या ये ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको एवरेज जो बच्चे होते हैं यानी इंटरनेशनली नेशनली जो एवरेज साइज होता है बच्चे का, उस हिसाब से उनके वेट्स मेंशन करने वाली हूँ ताकि आपका बच्चा जौन से भी मंथ में हो आप उसके साथ अपने बच्चे की वेट को कंपेयर कर लें और आपको पता चल जाए कि आपका बच्चा एवरेज वेट को टच कर रहा है या नहीं। तो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। एवरेज बेबीज वेट यानी कि बच्चों का औसत वजन, यानी कि जो उनका एक्सपेक्टेड या उनका जो रेकमेंडेड वजन है वो इतना होता है। 0 मंथ बेबी मतलब ऐसा बच्चा जो अभी अभी हुआ हो या वो न्यू बॉर्न हो। तो इसमें हमने 2 कैटेगरीज बनाई हैं कि एक मेल बेबी की और एक फीमेल बेबी की। तो मेल बेबी का वेट होगा 7.4 LB या 3.3 kg और इसी तरह अगर बेबी फीमेल हो तो उसका वजन होगा 7.3 LB एंड 3.3 किलोग्राम। 1 मंथ के बच्चे का जो लड़का हो तो उसका वजन 9.8 LB होगा या 4.4 किलोग्राम और अगर बेबी गर्ल हो तो उसका वजन 9.6 LB या 4.3 किलोग्राम होगा। 2 मंथ के बेबी का वजन अगर लड़का हो तो 12.3 LB या 5.8 किलोग्राम होगा और अगर बेबी गर्ल हो तो उसका वजन 11.7 LB या 5.3 किलोग्राम होगा। 3 मंथ के बच्चे का वजन अगर लड़का हो तो 14.1 LB या 6.4 kg और अगर फीमेल बेबी गर्ल हो तो उसका वजन 13.3 LB और 6 किलोग्राम हो सकता है। इसी तरह अगर बच्चा 4 महीने का हो तो लड़के के लिए जो वजन प्रेस्क्राइब्ड है या जो औसतन वजन होता है वो होता है 15.4 LB या 7 किलोग्राम और बेबी गर्ल के लिए 14.6 LB या 6.6 किलोग्राम्स। 5 मंथ के बच्चे के लिए अगर लड़का हो तो उसका वजन होगा 16.6 LB या 7.5 किलोग्राम और अगर बेबी गर्ल हो तो 15.8 LB या 7.1 किलोग्राम तक उसका वजन एक्सपेक्टेड होता है। 6 मंथ अगर हो बच्चे की उम्र तो लड़का हो तो उसका वजन तकरीबन 17.5 LB या 7.9 किलोग्राम होना चाहिए और अगर बेबी गर्ल हो तो उसका वजन 16.6 LB या 7.5 किलोग्राम तक एक्सपेक्टेड होता है। 7 मंथ का बेबी हो अगर बॉय हो तो उसका वजन 18.3 LB या 8.3 किलोग्राम होता है। अगर फीमेल बेबी हो तो उसका वजन 17.4 LB या 7.9 किलोग्राम होता है। 8 मंथ का अगर बच्चा हो तो मेल हो तो उसका वजन जो है 19 LB या 8.6 किलोग्राम होता है और फीमेल बेबी गर्ल हो तो 18.1 LB या 8.2 किलोग्राम तक एक्सपेक्टेड होता है। 9 मंथ का अगर बच्चा हो और उसमें आपका बच्चा मेल हो तो उसका एक्सपेक्टेड वजन 19.6 LB या 8.9 किलोग्राम और अगर बेबी गर्ल हो तो 18.8 LB या 8.5 किलोग्राम तक होना चाहिए। अगर आपका बच्चा 10 महीने का हो तो अगर वो लड़का हो तो उसका वजन तकरीबन 20.1 LB या 9.1 किलोग्राम होना चाहिए और बेबी गर्ल होने की सूरत में उसका वजन 19.9 LB या 8.4 किलोग्राम तक होना चाहिए। 11 मंथ का अगर आपका बच्चा हो अगर वो मेल हो तो उसका वजन तकरीबन 20.1 LB या 9.1 किलोग्राम तक होना चाहिए और अगर फीमेल बेबी वेट उसका हो 19.4 LB या 8.4 किलोग्राम। इसी तरह अगर आपका बच्चा 12 मंथ का हो तो बॉय हो तो उसका वजन तकरीबन 21.3 LB या 9.6 किलोग्राम तक होता है और अगर बेबी गर्ल हो तो 20.4 LB या 9.2 किलोग्राम तक एक्सपेक्टेड होता है। 13th मंथ का जो बेबी है वो तकरीबन 1 साल का हो गया होता है और उस वक्त उसमें अगर लड़का हो तो उसका वजन तकरीबन 21.8 LB या 9.9 किलोग्राम होता है और अगर बेबी गर्ल हो तो उसका वजन तकरीबन 21 LB या 9.5
کلو گرام تک ہوتا ہے۔ دیکھیے اب مائنر سا فرق آ رہا ہے بیبی گرل اور بیبی بوائے کے ویٹ میں، اور اگر آپ کا بچہ 14th منتھ کا ہو تو اس میں اگر لڑکا ہو تو 22.3 LB اور کلو گرام میں 10.1، فیمیل بیبی ہو تو پھر اس کا وزن تقریباً 21.5 LB یا 9.7 کلو گرام تک ہونا چاہیے۔ اسی طرح اگر آپ کا بچہ 15 مہینے کا ہوتا ہے تو وہ لڑکا ہو تو اس کا وزن 22.7 LB اور 10.3 کلو گرام، اور اگر بیبی گرل ہو تو تقریباً 22 LB یا 9.9 کلو گرام تک کا اوسط وزن ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے۔ 16th منتھ کا اگر آپ کا بچہ ہو تو میل بیبی کے لیے پرسکرائبڈ وزن ہے 23.2 LB اور 10.5 kg، فیمیل بیبی کے لیے 22.5 LB یا 10.2 کلو گرام تک ہونا چاہیے، اور اگر آپ کا بچہ 17 منتھ کا ہے اور وہ بیبی بوائے ہے تو اس کا جو وزن ہے وہ تقریباً ہونا چاہیے 23.7 LB اور 10.7 کلو گرام، اور بیبی گرل ہو تو اس کا وزن تقریباً 23 LB یا 10.4 کلو گرام تک ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے، اور اگر آپ کا بچہ 18 مہینے کا ہو اور وہ بوائے ہو تو اس کا وزن 24.1 LB یا 10.9 کلو گرام ہونا چاہیے۔ فیمیل بیبی کی صورت میں آپ کے بچے کا وزن 23.4 LB یا 10.6 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ نمبر 19 مطلب 19 منتھ کا اگر بچہ ہو تو بیبی اگر میل ہے تو اس کا وزن تقریباً 24.6 LB یا 11.2 کلو گرام ہونا چاہیے، اور بیبی گرل ہونے کی صورت میں 23.9 LB یا 10.8 کلو گرام تک ہونا چاہیے، اور اگر آپ کا بچہ 20 مہینے کا ہے اور وہ بوائے ہے تو اس کا وزن تقریباً 25 LB تک ہوگا یا 11.3 کلو گرام تک ہوگا، اور اگر وہ بیبی گرل ہے تو اس کا وزن 24.4 LB یا 11 kg تک ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ کا بچہ 21 مہینے کا ہے اور وہ میل ہے تو اس کا ایکسپیکٹڈ جو وزن ہے وہ ہوتا ہے تقریباً 25.5 LB یا 11.5 کلو گرام، اور اگر بیبی گرل ہو تو 24.9 LB یا 11.3 کلو گرام تک ایکسپیکٹڈ ایوریج ویٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کا بچہ 22 منتھس کا ہے اور وہ بیبی بوائے ہے تو اس کا وزن 25.9 LB یا 11.7 کلو گرام ہوتا ہے۔ اسی طرح بیبی گرل کی صورت میں 25.4 LB یا 11.5 کلو گرام تک ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے۔ آپ کا بچہ اگر 23 مہینے کا ہے تو آپ کے بچے کا بیبی بوائے کا وزن 26.3 LB یا 11.9 kg تک ہونا چاہیے، اور اگر بیبی گرل ہے تو اس کا وزن تقریباً 25.9 LB یا 11.7 کلو گرام تک ہونا چاہیے، اور اگر آپ کا بچہ 24 مہینوں یعنی 2 سال کا ہو گیا ہے تو اور وہ بوائے ہے تو اس کا وزن تقریباً 27.5 LB یا 12.5 کلو گرام ہوتا ہے۔ فیمیل بیبی کا ویٹ 26.5 LB یا 12 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ اس میں آپ لوگ کو پھر یہ بتاتی چلوں کہ انہیریٹڈ چیزیں بھی کاؤنٹ ہوتی ہیں۔ کچھ بچوں کی فیملی میں اوبیسٹی ہوتی ہے اور ان کا وزن زیادہ ہوتا ہے، اگر وزن زیادہ ہو تو اس کے لیے بھی پریشان نہ ہو، اور کچھ کا بائی برتھ بھی کم ہوتا ہے بچوں کا وزن اور ان کی فیملی میں بھی وزن کم ہوتا ہے، تو وہ بھی پیرنٹس پریشان نہ ہو۔ اگر آپ کے بچے کی موشن کی روٹین ٹھیک ہے اور وہ ایکٹیو ہے تو پھر آپ کو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، بس اس کی ٹائمنگ کے ساتھ اپنے فوڈ سلیکٹ کر کے اس کو کھلانی ہے جس میں اچھے انگریڈینٹس ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ایزیلی اپنے بچے کا ویٹ کمپیئر کر سکیں گے۔ اپنے فیڈ بیک دیتی رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔